अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का रंग शुक्र का रंग भी है। शुक्र करना हर एक को नसीब नहीं होता। रब्बुल इज़्ज़त ने लुक़मान हकीम के बारे में फरमाया, वलक़द आतैना लुक़मानल हिक्मा, बिलाशुबा यकीनन हमने लुक़मान को हिकमत अता की। अनिश्कुर लिल्लाह, ये कि अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये सच्ची बात है कि शुक्र करने की तौफीक जिसे मिलती है वो अल्लाह ताला की ख़ास रहमत की वजह से, और शुक्र करने वाला अल्लाह ताला की हिकमत को समझता है, उसे मामलात की समझ आती है, तो उसकी वजह से उसे शुक्र की तौफीक मिलती है। लुक़मान हकीम की जो विज़डम दुनिया भर में मशहूर व मारूफ है, उस विज़डम के बारे में अल्लाह ताला की किताब से हमें पता चलता है कि वो दरअसल शुक्र करने की समझ ही थी, और रब्बुल इज़्ज़त ने ये समझ नसीब फरमाई थी। रब्बुल इज़्ज़त ने अंबिया को हुक्म दिया कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करें। कुरान हकीम का आगाज होता है तो अल्लाह के शुक्र से ही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बाद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ और हम्द का दूसरा मतलब शुक्र है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। तो बात है शुक्र की, जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे मोमिन का हाल भी अजीब है। उस पर मुसीबत आती है, सब्र करता है और अजर पाता है, और जब उसको नेमत मिलती है वो शुक्र अदा करता है और अजर पाता है। रब्बुल इज़्ज़त ने आले दाऊद को हुक्म दिया था कि वो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए नेक आमाल करें। ए अमलू आला दाऊद शुक्रन, ए आले दाऊद शुक्रिया के तौर पर नेक काम करो। दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा कि ए मेरे रब, मैं कैसे तेरा शुक्र अदा करूं, और मेरे ऊपर तेरे इनामात कसीर हैं और शुक्र बहुत कम है। तो अल्लाह ताला ने ये फरमाया, अब तूने मेरा शुक्र अदा किया ए दाऊद, जब तूने अपनी कमजोरी का एतराफ किया, क्योंकि कोई अपनी कमजोरी के एतराफ के बगैर मुनइम का शुक्र अदा नहीं कर सकता। ये रिवायत तफसीर इब्न कसीर की है। इमाम शाफई कहते हैं, हम्द है अल्लाह ताला के लिए जिसकी नेमतों का शुक्र अदा नहीं किया जा सकता, और शुक्र अदा करने वाला हर नई नेमत मिलने पर शुक्र अदा करे। सुलेमान अत-तैमी लिखते हैं, बेशक अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर अपनी कुदरत के मुताबिक इनाम फरमाए और उन्हें अपनी कुदरत के मुताबिक शुक्र अदा करने का हुक्म दिया। तो शुक्र का हुक्म दिया गया अंबिया को, सोलिहीन को, जैसा कि सईदना मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में हमें मिलता है सूरह अल-आराफ की आयत नंबर 144 में। क़ाल या मूसा, अल्लाह ताला ने कहा, ए मूसा, इन्निस्तफ़ैतुका अलन्नासी बिरिसालाती व बिकलामी। ए मूसा, यकीनन मैंने तुझे अपने कलाम और पैगाम के लिए तमाम लोगों पर मुंतखब कर लिया। फ़ख़ुज़ मा आतैतुका वकुम मिनश शाकिरीन, फिर जो मैं तुम्हें दूं उसे ले लो
اور شکر کرنے والوں میں سے بنو۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کا جو انعام تھا، رب العزت نے اس کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا کہ جو میں تمہیں دوں اسے لے لو۔ زندگی کے لیے کتنی سادہ سی بات ہے، لیکن کتنی ضروری کہ جب لو تو آپ سے جو توقع ہے وہ یہ کہ آپ شکر ادا کرو۔ وَقُم مِّنَ الشَّاكِرِينَ، اور شکر کرنے والوں میں سے بنو، اس بات پر کہ میں نے آپ کو اپنا خاص بندہ بنایا، یعنی آپ کا انتخاب کیا، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ہدایات لیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی کتاب دی اور انہیں پیغمبر بنایا تاکہ وہ دوسروں کے لیے نمونہ بنے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں شکر ادا کرنے کا حکم دیا۔ اور حضرت داؤد علیہ السلام کا شکر تو ہم نے دیکھا، پھر کس طرح سے یہ شکر ان کی نسلوں میں بھی جاری رہا۔ سیدنا سلیمان علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے ہی تھے۔ کس طرح سے انہوں نے اپنے رب سے دعا کی، ربی اوزعنی، اے میرے رب مجھے قابو میں رکھ، ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی، ان نعمتوں پر جو آپ نے مجھ پر تمام کی اور میرے والدین پر، وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهَا، اور یہ کہ میں ایسا نیک عمل کروں جو آپ کو پسند آ جائے۔ سیدنا داؤد علیہ السلام کے بعد سیدنا سلیمان علیہ السلام یہ دعا کرتے ہیں کہ اے میرے رب، آپ مجھے قابو میں رکھیے۔ نعمت ملنے پر سب سے زیادہ اسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ نعمتوں کے پا لینے کے بعد انسان بے قابو ہو ہی جایا کرتا ہے۔ اور سیدنا سلیمان علیہ السلام پر تو رب کے انعامات ہی کثیر تھے۔ ہواؤں کو ان کے لیے مسخر کیا گیا، تانبا ان کے لیے پگھلایا گیا، جنات کو اور بڑی بڑی مخلوقات کو ان کے کنٹرول میں دیا گیا، چیونٹیوں تک کی بولیاں انہیں آتی تھیں۔ سیدنا سلیمان علیہ السلام پر رب کی بہت رحمتیں تھیں، اور چیونٹیوں کی وادی سے گزرتے ہوئے رب العزت نے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو کیا سنوایا؟ ایک چیونٹی نے کہا، اے چیونٹیوں بھاگ چلو، ایسا نہ ہو کہ سلیمان کے لشکر تمہیں کچل ڈالیں اور انہیں خبر بھی نہ ہو۔ اللہ پاک نے کیسے قابو میں کیا، کیسے انہیں یہ بتایا کہ ایک چھوٹی سی چیونٹی آپ کے بارے میں کیا پوائنٹ آف ویو رکھتی ہے۔ تو سیدنا سلیمان علیہ السلام اللہ کا شکر ادا کرنا چاہتے تھے، اپنے لیے بھی اور اپنے پیرنٹس کے لیے بھی، کہ جو انعامات تو نے مجھ پر کیے اور میرے والدین پر کیے، اس پر میں تیرا شکر ادا کر سکوں۔ شکر کے بارے میں بات چیت ہم جاری رکھیں گے چھوٹی سی بریک کے بعد۔